औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली हक चैनल के मुअज़्ज़िज़ लोगों, अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर और उमर में क्या फ़र्क था। मौलवी अब्दुल क़य्यूम का कहना है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर और उमर एक ही मिट्टी से बने हैं, नऊज़ुबिल्लाह। मुफ्ती अब्दुल क़य्यूम से बड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख इस रूह ज़मीं पर पैदा नहीं हुआ। हकीकत क्या है दोस्तों, ये जानने के लिए चलते हैं वीडियो की तरफ। कि हमारे जो खलीफा अव्वल और खलीफा दोम हैं, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा मुबारक में मदफन है। कि नबी के घर में जगह हासिल करने के लिए यकीनन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इजाज़त दी होगी। उन्होंने दी होगी ना जी। इजाज़त? तो ये वाली इजाज़त उनकी औलाद में से किसी को क्यों नहीं पहली मिली? तो बात की कि वो घर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रहने के लिए दिए थे, जो अज़वाज मुतहहारात थी। हुँ, उनका उनको मालिक बनाया कि आप इन घरों के अंदर रहेंगी। हुँ, तो अगर अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुँ। वहाँ इजाज़त दे दी है, तो किसी को इतराज़ क्या हो सकता है? मेरा घर है, मेरी प्रॉपर्टी है, ठीक है? नहीं, मैं आपने फरमाया ना कि नबी की विरासत नहीं होती, मैं इसलिए सवाल कर रहा था। विरासत देखें, मेरे घर में मेरा जो घर है, मेरी बीवी को वो घर अगर मरने के बाद मिल जाए और उसमें मेरी औलाद दफ़न ना हो, मेरा ससुर दफ़न हो, तो ये लोगों का सवाल करने का हक बनता है कि भई आपका राव शाहिद का ससुर उसके घर में दफ़न है, उसकी औलाद उस घर में दफ़न नहीं है। मैंने तो एक सवाल किया। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी थी। हुँ, इसको आला हज़रत अहमद रज़ा खान बरेलवी ने अपने फ़तावा अफ़रीकिया के अंदर एक हुँ, रिवायत नक़ल की है हुँ, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जहाँ से कोई शख़्स पैदा होता है जिस हुँ, मट्टी से, उसकी नाफ़ में वो मट्टी होती है और वहीं पर वो दफ़न होता है। हुँ। तो वो लिखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मैं, अबू बकर और उमर एक ही मट्टी से पैदा हुए हैं और एक ही मट्टी में दफ़न होंगे। पे क्या अल्लाह आता है? रब्बुल आलमीन ने उनको वहीं से पैदा किया था, वहीं दफ़न तो कुरान कहते हैं कुछ लोग हजूर की सोबत में रहते थे, हजूर के साथ मिलके नमाजें पढ़ते, हजूर के साथ मिलके रोजे रखते, हजूर के साथ मिलके हज और उमरे करते, हजूर के साथ मिलके जंगे करते। लेकिन कुरान कहता है कि थे मुनाफिक की सोबत में। यारो किसी पीर साहब की सोबत में नहीं, किसी शेख की सोबत में नहीं, किसी के मुर्शिद की सोबत में नहीं, हजूर की सोबत में। हजूर सबसे बड़े मुर्शिद भी, हजूर साहब से बड़े पीर भी, हजूर साहब से बड़े इमाम भी, हजूर साहब से बड़े हादी भी, हजूर साहब से बड़े महदी भी। बोलो बादल खुदा बुजुर्ग तो किस्सा मुख्तसर, हजूर से बड़ा इमाम ही कोई नहीं। तो कुरान कहते हैं कुछ लोग हजूर की सोबत में रहते थे, हजूर के साथ मिलके नमाजें पढ़ते, हजूर के साथ मिलके रोजे रखते, हजूर के साथ मिलके हज और उमरे करते, हजूर के साथ मिलके जंगे करते। लेकिन कुरान कहता है कि थे मुनाफिक। ओए होए, ओ यारो, मैं सहाबा की बात नहीं कर रहा। मौलवी साहब कहेंगे गुस्ताखी हो गई, न जाने कौन मार दे काफर कह के शहर का शहर ही मुसलमान बना फिरता है। मैं बात सहाबा की नहीं कर रहा, मुनाफिकीन की कर रहा हूं। मेरे मुस्तफा के वो सहाबा जो मुस्तफा और मुस्तफा की आल के वफादार रहे, ऐसे सहाबा जहां कदम भी रखते हैं उनके कदमों की खाक भी हमारी आंखों का सुरमा है। मैं बात सहाबा की नहीं कर रहा, मुनाफिकीन की कर रहा हूं। नहीं समझे? वो यारो जिन्होंने वर्दी सहाबा वाली पहनी थी, अंदर से मुनाफिक थे। अच्छा जी, काफिर कौन होता है? काफिर कहते हैं, काफिर का लुग़वी माना होता है इनकार करने वाला, यानी जो पब्लिकली खुल्लम खुल्ला कहे ना मैं अल्लाह को नहीं मानता, मैं रसूल को नहीं मानता, यानी जो सरेआम कहे, इनकार करे, वो है काफिर। बोले वो कौन है? और जो सरेआम पब्लिकली जाहिर और बातन से, जुबान से भी और दिल से भी जो इकरार करे, तस्लीम करे, वो है मोमिन। भाई मोमिन कहते हैं मानने वाले को, तो काफिर कहते हैं इनकार करने वाले को, तो मुनाफिक कहते हैं दरमियान वाले को। जो पब्लिकली सरेआम इनकार नहीं करता, दिल से करता है, दिल से इनकार करता है, दिल से तस्लीम नहीं करता, उसका जो हुलिया होता है, उसकी जो वजह कता होती है, उसका जो ज़ाहिर होता है, वो मुसलमानों वाला बनाता है, लेकिन अंदर से काफिर होता है, उसे कहते हैं मुनाफिक। हजरत जी, अगर सोहबत ही मानने की दलील होती तो कोई नबी की सोहबत में रह के मुनाफिक ना होता। अब पता चला कि सोहबत मानने की दलील नहीं। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं रिश्तेदार की मानने की दलील। जो किसी का रिश्तेदार हो करीबी, वो मानता भी होगा। अच्छा यार, बीवी कितना कुर्ब वाला रिश्ता है जी, आप समझदार हैं, बीवी बड़ा कुर्ब वाला रिश्ता होता है। तो कुरान पढ़ के देख लें, बेशुमार नबी गुजरे हैं जिनकी बीवियों की कुरान ने मजम्मत की है। मैं कुरान दे रहा हूं यार को, किस्सा दे रहा हूं। वो लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, उसने उस तरह नहीं माना जिस तरह मानने का हक था, तो नबी की बीवी होकर भी जहन्नमी। अब बेटा कितना करीबी रिश्ता है, बंदे की नस्ल चलती है आगे यार, आंखों का नूर, सीने की ठंडक, बेटा, सन, वलद। अब नूह अलैहिस्सलाम का भी एक बेटा था, कुरान ने कहा इन्नहु लैसा मिन अहलिक, नूह दफा कर, तेरा है ही नहीं।
वो नबी का बेटा होकर उसने बाप को उस तरह नहीं माना जिस तरह मानने का हक था, तो रिश्तेदारियां फिर मानने की दलील तो ना हुई। सुल्तान बाहू ने इसको अपने रंग में बयान किया। वो लिखते हैं, अदल करें ते थर थर कमन, उचियां शाना वाले हो ते फजल करें ते बख्शे जावन, मैं जय मुंह काले हूं। आगे सुने, वो लिखते हैं कि बिन हुब हैदर जन्नत ना ही मिलसी, क्या सौरे क्या साले हूं। पता चला हजरत जी, लामा जी, कारी जी, मुफ्ती जी, शरीयत में रिश्तेदारियां काम नहीं आती, मानना काम आता है। और मानना किस तरह है? जिस तरह अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने मनवाया है, यह है मानना। यारो ये कैसा मानना है? आपके महबूब का कोई जिक्र करे कि यार आपका महबूब बड़ा खूबसूरत है, बड़ा अल्लाह है, उसके बड़े एट्रीब्यूट्स कमाल के हैं, तो जो सच्चा मुहिब होगा, सच्चा आशिक होगा, वो महबूब की तारीफ और तौसीफ सुन के खुश होगा कि चेहरे पे 12 बजेंगे। बोले यानी जो किसी दा आशिक होवे उसे दी गल करदा, 100 मक्कर बहाने करके ते मरने ओदे ही मरदा। पता चला हजरात, अहले बैत का सच्चा मुहिब वो है जिसको अहले बैत से बढ़कर ना कुछ दिखाई दे ना कुछ सुझाई दे, जिसको नजर आए अहले बैत की अजमतें नजर आए, जिसको सुनाई दे तो अहले बैत के तज़किरे सुनाई दे। ये डुअलिटी नहीं चलेगी, ये दोहरा मेयार नहीं चलेगा। दुरंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम या संग हो जा, इको ही पासा रख ले हीरे, या खेरे या रांझा, या हजूर की अहले बैत के मंगते बन जाओ, या हजूर की आल के दुश्मनों के साथी बन जाओ। ये दोहरा मेयार नहीं चलेगा। जब तक अहले बैत के दुश्मनों से तू तबर्रा नहीं कर लेता, तल्लक खत्म नहीं कर लेता, बेजार नहीं हो जाता, बरात का ऐलान नहीं कर लेता, खबरदार तब तक ना कहना कि तू अहले बैत को मानता है। अहले बैत को मानना है, अहले बैत के दुश्मनों के भी दुश्मन मान, अहले बैत के नौकरों का नौकर बन जा, अहले बैत के गुलामों का गुलाम बन जा, अहले बैत के दुश्मनों का दुश्मन बन जा। इस दर पे आके झुक जा, इस दर का मंगता बन, इस दर का भिखारी बन। जब इस तरह की कैफियत होगी तो फिर कहने की हिम्मत करना कि मैं अहले बैत को मानता हूं। अब यार लोगों ने बदबख्ती अलमिया इस कौम का, इस उम्मत का, हमने अहले बैत को शिया सुन्नी में तकसीम कर दिया। मैं ना लड़ाई करता हूं ना झगड़ा करता हूं, कोई बंदा दाएं बाएं आए मेरे सामने अभी अहले बैत को छोड़ के, अहले बैत से तल्लक तोड़ के खड़ा हो जाए, मुझे अपना मुसलमान तो ना साबित कर दे। ओए होए हजरात, अहले बैत की मोहब्बत ये शियत नहीं, ये सुन्नीयत नहीं, ये देवबंदीयत नहीं, ये वहाबीयत नहीं, ये बरेलवियत नहीं, ये अतारियत नहीं। अहले बैत की मोहब्बत तो ईमानियत है। इनके बगैर तो गुजारा ही नहीं, इनके बगैर तो चारा ही नहीं। तो इसलिए अहले बैत को उस तरह मानो जिस तरह मानने का हक है। और मैं एक बात सुन्नी होकर कहता हूं, आपके सामने सुन्नी खड़ा है, मैं हुसैनी सुन्नी हूं, नासबी सुन्नी नहीं, मैं अली के पहले नंबर वाला सुन्नी हूं, चौथे नंबर वाला नहीं। मैं एक जुमला कहने लगा हूं, जब अब आप खुद देख लें, मैं किसी का नाम नहीं लेता, आप खुद चेक कर लें कौन है जो अहले बैत के गम में गमगीन होता है, कौन है अहले बैत के मसाइब पे जिसकी आंखें बरसती हैं, कौन है अहले बैत तार की खुशी में जो खुश होता है। वो फैसला खुद कर ले। कौन है जो 3 शबान को जश्न मनाता है, कौन है जो लंगर तकसीम करता है, कौन है जो कुम्भ में लगाता है। वो 12 रबी अव्वल को वाल चाकिंग करने वालों, 12 रबी अव्वल को कुम्भ में लगाने वालों, वो झंडे लगाने वालों, वो छुट्टी मनाने वालों, नए लिबास सिलवाने वालों, जुलूस निकालने वालों, वो नया लिबास पहनने वालों, दुरूद व सलाम पढ़ने वालों, बाजार में गुंबद खदरा की शबीह सजाने वालों, चौक में खाना काबा की शबीह सजाने वालों, और 12 रबी अव्वल को जश्न मनाने वालों, और 3 शबान को तुम्हें सांप क्यों सूंघ जाता है? और तुझे किसी ने बताया नहीं, तुझे किसी ने दिखाया ही नहीं। किसी भी तरह से, किसी भी जहत से 3 शबान का दिन किसी भी तरह से 12 रबी अव्वल से कम नहीं है। हजरत जी, कारी जी, अलामा जी, मुफ्ती जी, 12 रबी अव्वल को दीन लाने वाला आया था, 3 शबान को दीन बचाने वाला आया था। वो दीन शबान को निकाल, जरा इस्लाम को हुसैन से जुदा करके तो देख। ओए होए, जरा इस्लाम को हुसैन से जुदा करके तो देख, फिर ढूंढते रह जाओगे इस्लाम कहां है। वो 3 शबान को मैंने कुछ 4-5 जश्न पढ़े, मैं जनरल पाक में हाथ रख के कुरान ले 4-5 पढ़े, सारे के सारे शिया। जिधर गया
مجھے کمک میں نظر آئے, لائٹنگ نظر آئی, بڑا خوش ہوا, قریب پہنچا تو وہ بھی شیعہ. اگر مساجد میں لائٹنگ دیکھی قریب پہنچا تو شیعہ, کسی بلڈنگ میں دیکھا قریب پہنچا تو علم لگا ہوا تھا. ایک دور سے مجھے جلوس نظر آیا, میں بڑا خوش ہوا دن کو, یہ صحابہ کے قریب, میں بڑا خوش ہوا, چلو یار یہ تو جلوس نکال رہے ہیں. قریب جا کے میں نے دیکھا تو وہ یوم مزدور تھا, کشمیریوں کا دن, 5 فروری کو تھا نا 3 شبان. بولے یار, تو میں نے, اگر میں چک شیعہ گیا یا چکری گیا یا پنڈی گیا, میں جدھر بھی گیا واللہ باللہ تاللہ اگر کوئی خوشیاں مناتے نظر آئے تو شیعہ نظر آئے. اب میں ایک سوال کرتا ہوں, کیا حسین ابن علی شیعہ کے ہیں؟ دعوے تو کرے اور ہر ایک کا دن تجھے یاد ہو. میں بڑا مجبور ہوں, زیادہ کھولنا نہیں چاہتا. یہ کیسا دستور زبان بندی ہے تیری دنیا میں, یہاں تو حق کہنے کو ترستی ہے زبان میری. مجھے بتائیں کہ کئی ایسے لوگ ہیں, وہ کہاں مولا حسین بادشاہ سرکار اور کہاں وہ, ان کے دن بھی یاد ہیں, ان کی وفات بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. وہ اپنے طریقے سے کہتے درود پڑھو, لنگر تقسیم کرو. ان کی ولادت بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں, ان کی وفات کے دن بھی یاد ہیں, ان کے میلاد کے دن بھی یاد ہیں, لنگر بھی ہیں, کمکمے بھی ہیں, وہ محافل بھی ہیں, کانفرنسز بھی ہیں, سارا کچھ ہے. تو جنہوں نے آج تیرے ممبر بچائے ہیں, جنہوں نے آج اذانیں بچائی ہیں, آج جس ممبر پہ کھڑے ہو کے تو تذکرے کرتا ہے, جس نے وہ اذان, وہ ممبر, وہ دین, وہ شریعت, وہ آئین, وہ قانون, وہ دستور, وہ شعور, وہ جس نے توحید بچائی ہے, اس کا نام حسین ابن علی ہے. تو یارو یہ پھر کیسا ماننا ہے؟ نہ, میں یہ برملا کہتا ہوں, ماننا ہے تو یاد رکھ, ایسے لوگ بھی اہل بیت کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں, سوال کرتے ہیں, یہ 12 امام کون کون ہیں؟ ایسے بھی کہتے ہیں یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کس کے بیٹے تھے, ایسے واللہ باللہ تعالیٰ, اور ایسے سوال کرتے ہیں یہ علی بن حسین کون ہے. تو دعوے کرتے ہیں کہ ہم سے بڑھ کر کون ہے اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والا. میرے دوستوں, میرے بزرگوں, مجھ پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جب بھی تم ذکر کرتے ہو, چاہے تقریر کرو یا کتاب, 25 سے زیادہ میں کتابیں لکھ چکا ہوں اہل بیت کی عظمت پہ. تو جب بولتا ہے اہل بیت کا ذکر, جب بولتا ہے اہل بیت کا ذکر, میں کہتا ہوں بھائی میں جب سے شروع ہوا ہوں, میں نے لاکھوں کتب احادیث ہوں, تفاسیر ہوں یا سیر ہوں, میں پڑھ رہا ہوں, آج تک اہل بیت کے فضائل میں پڑھ نہیں سکا. میں نے کہا یار یہ پڑھوں گا تو دوسرے شروع کروں گا, ساری کائنات بھی مل جائے. بلکہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضور علیہ السلام کے کزن ہیں, آقا علیہ السلام کے چچا کے بیٹے, جن کی آج تفسیر ابن عباس آج بھی موجود ہے, بہت بڑے محدث ہیں عبداللہ ابن عباس. وہ فرمایا کرتے تھے اگر میرے اونٹ کی نکیل بھی گم ہو جائے تو وہ میں نے کیسے تلاش کرنی ہے, اس کا حل میں قرآن سے ڈھونڈ لیتا ہوں. عبداللہ ابن عباس کا فرمان ذرا توجہ کے ساتھ سنیے گا, جس کو سبت ابن جوزی تذکرۃ الخواص میں صفحہ نمبر 123 123 میں یہ روایت لے کے آئے, اہل سنت کے سر کا تاج. ذرا توجہ میرے طرف رکھیے گا. وہ کہتے کہ لو ان الشجر اقلام والبحور مداد والانس والجن ما احصوا فضائل امیر المومنین علی ابن ابی طالب. عبداللہ ابن عباس لکھتے ہیں اگر ساری دنیا کے درخت قلمیں بن جائیں, ساری دنیا کے سمندر سیاہی بن جائیں, اور 7 آسمان ورق بن جائیں, اور جن و انس, سارے انسان سارے جنات لکھنا شروع کر دیں, وہ کہتے ہیں کہ علی ابن ابی طالب کے فضائل کی فے بھی نہیں لکھ رہے. اس لیے میرے آقا نے فرمایا تھا ابو بکر علی کون ہے, علی کیا ہے, علی کو جاننے کی کوشش نہ کرنا, علی کی حقیقت کی ٹوا میں نہ رہنا, اس جستجو میں نہ رہنا, اس اسٹرگل میں نہ رہنا. علی کون ہے, علی کیا ہے, یا محمد جانتا ہے یا محمد کا خدا جانتا ہے. اوئے ہوئے ہوئے. اچھا آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں علی کی حقیقت کو کوئی جان نہیں سکتا. آج کا ملا اٹھتا ہے کہتا ہے میں جانتا ہوں علی کا 4تھا نمبر. اوئے علی تیری ناقص سوچ میں آ ہی نہیں سکتا. علی علی ہے, علی علی ہے, علی کو علی ہی جانتا ہے, علی کو وہ علی ہی جانتا ہے. تو لہٰذا یہ وہ گھر ہے, ساری زندگی بھی اگر ان کے فضائل بندہ بیان کرتا رہے, فضائل ختم نہیں ہو سکتے. میں ایک نقطہ, میں اتنے دور سے ٹریول کر کے آپ لوگوں کا مہمان بھی ہوں, مجھے دفع کریں, آپ ان ہستیوں کو ماننے والے ہیں جن سے بڑا مہمان نواز کوئی نہیں, وہ جو قاتل کو بھی شربت پلا دیتے ہیں. تو اس لیے مہمان سمجھ کے میری تبلیغ سن لے, اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد. نہیں ہے داد کا طالب یہ بندہ آزاد, اور اندازے بیاں گرچہ بہت شوق نہیں, شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات, اور کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق. نہ ابلہ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند, اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش, میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا کند. مشکل ہے کہ ایک بندہ حق بھی نو حق اندیش خاشاک کے تودے کو کہے کوہ دماوند. اللہ رب العزت نے جب بھی قرآن میں کہا نا کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, تو جو اس وقت اللہ کے مخاطب تھے نا وہ حضور کے صحابہ تھے. جاگو یار, جب اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, جب قرآن اتر رہا ہے اس وقت میں اور آپ تو نہیں نا ادھر, صحابہ ہی تھے نا جنہوں نے صدق کے ساتھ
اخلاص کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ محمد اور آل محمد کی غلامی قبول کی. بولو یار وہی تھے نا ایمان والے. اس وقت میں اور آپ نہیں تھے. اللہ جب کلام کرتا ہے اس وقت یا ایھا الذین آمنوا کہتا ہے تو صحابہ کو کہتا ہے بالخصوص اور ہم ہوتے ہیں بالعموم. اب یہاں اللہ نے کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے نبی کے صحابیوں جاگو اے نبی کے اللہ سے ڈرو اور جو سچے ہیں نا ان کے ساتھ ہو جاؤ. کن کے ساتھ ہو جاؤ؟ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. مجھے اللہ کہہ رہا ہے کن کو؟ صحابہ. اللہ سلامت کہہ رہا میرا ساتھ دینا آپ نے. اے نبی کے صحابیوں جو سچے ہیں ان کے. یارو اگر وہ سارے ہی سچے تھے جاگو سارے ہی تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر نباشت. اللہ مذاق کر رہا ہے یا سارے ہی فرض کرے بلا تشبیہ و بلا مثال. یہ جو مجمع ہے اگر سارا مجمع ہو قاضی چک کا، قاضی چک کو آ رہا ہوں میں 17 جون کو، وہاں آئیے گا ضرور. نیا موضوع نیا ولولہ. اگر سارا مجمع قاضی چک کا ہو، میں کہوں جو قاضی چک والے ہیں وہ ادھر ہو جائیں. آپ میں سے کوئی بندہ کہے گا حضرت جی یہ سارے قاضی چک والے ہیں، ادھر کیا ہو جائے؟ ادھر تب ہوں گے جب کوئی ٹانڈا سے ہو، کوئی شیخ چوانی سے ہو، کوئی جلال پور سے ہو، کوئی گجرات سے ہو. مکس ہو مکس. میں نے دبے لفظوں میں باتیں سمجھانی ہے. آپ بھی نہ سمجھے تو سمجھے گا کون؟ جب مجمع ہو مکس تو پھر میں نکالوں گا نا قاضی چک والے ادھر آ جائیں، ٹانڈا والے ادھر آ جائیں. اب وہ مجمع تھا مکس. ہوئے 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 اب مکس. اب ان کو اللہ کہہ رہے ہیں اے نبی کے صحابیوں جو سچے ہیں ان کے ساتھ ہو جاؤ، ان کی میت میں آ جاؤ، ان کی رفاقت میں آ جاؤ، ان کی سنگت میں آ جاؤ، ان کے قرب میں آ جاؤ، ان کی نوکری میں آ جاؤ، ان کی غلامی میں آ جاؤ، ان کی چاکری میں آ جاؤ، ان کے در کے منگتے بن جاؤ، ان کی صحبت میں آ جاؤ. سچوں کی. اچھا صادق سے جو اوپر والا رہ کہنا، صادق کہتے سچے کو، صادقین کہنا داری جو صادق سے اوپر والا درجہ ہے اسکیل ہے وہ ہے صدیق. جو صادق سے اوپر کا درجہ رکھے وہ ہو جاتا ہے صدیق. کیا بولو یار. اور جو صدیق سے بڑا ہو وہ ہوتا ہے صدیق اکبر. کیا ہوتا ہے بولے ہیں؟ یہ جو صدیق اکبر، اکبر ہے مبالغے کا صیغہ. اکبر مبالغے کا صیغہ یعنی اکبر ہے لاسٹ باؤنڈری. اب اکبر سے اوپر کچھ نہیں. بولو یار اکبر سے آگے کچھ نہیں. جب آپ بڑائی کا ذکر کرتے ہیں، بڑائی کا یعنی جو سب سے بڑا ہونا، سب سے بڑا، آپ کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. اب اللہ سے بڑا ہے کوئی؟ بولے اس کا مطلب اللہ سب سے بڑا اس لیے وہ اکبر ہے. جب یہ صدیق اکبر آ گیا، میں نے تکابر بھی نہیں کرنا، ذرا بات توجہ کے ساتھ سنیں گے، سارا سال تڑپیں گے آپ. یہ جو صدیق اکبر ہے یہ مبالغے کا صیغہ ہے. اب جب صدیق اکبر کا ٹائٹل آ جائے اس سے بڑا سچا پھر کوئی نہیں. اب میں ذرا سینہ چوڑا کرنے لگا ہوں. حضرات پرماننٹ چیلنج، آج کل پرسوں ترسوں اپنے بڑے قبروں سے بھی نکال کے لے آ. یہ چیلنج کر رہا ہوں، چیلنج کر رہا ہوں. اگر علی کے علاوہ کوئی صدیق اکبر ملے تو میرے سامنے لا. ہوئے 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 یہ نقطہ سمجھیے گا. صدیق اکبر سب سے بڑا سچا، اکبر سچا علی ابن ابی طالب. پوری دنیا میں جملہ کہنے لگا ہوں حضور علیہ السلام کو چھوڑ کے پوری دنیا میں اللہ اور اللہ کے رسول نے کسی نبی کے لیے بھی صدیق اکبر نہیں کہا. نہیں سمجھے؟ چلو میں قرآن دیتا ہوں. لو جی قرآن دیتا ہوں. آپ کہیں گے میں کچی بات کر گیا. سورہ مریم اٹھائیں، آیت نمبر 41 پہ جائیں، 56 پہ جائیں. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا. اتنی بڑی شخصیت. میں تقابل نہیں کر رہا لیکن قرآن پڑھنا تو میرا حق ہے نا. بولو یار ابراہیم علیہ السلام کا اپنا مقام اور مرتبہ ہے، مولا کے بھائی کا اپنا مقام اور مرتبہ ہے. یہ اس سے میرا الگ بھی ایک موضوع اور خطاب ہے. اب قرآن نے حضرت ابراہیم کی صداقت کا ذکر کیا، وہ سنیں. سورہ مریم دے رہا ہوں. اللہ رب العزت نے فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. قرآن دے رہا ہوں. اللہ نے کہا سونیا قرآن میں ابراہیم کا ذکر کر. مولا کیا ذکر کریں؟ وہ صدیق نبی تھے. نہیں نہ سمجھے؟ صدیق اکبر نہیں، صدیق نبی تھے، صدیق نبی تھے. اچھا آگے جائیں. پھر اللہ کیا فرماتا ہے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اس کتاب میں ادریس کا ذکر کرے، وہ بھی صدیق نبی تھے. اور آگے سن لیں، جو صحابہ ہوں یا ایمان والے ہوں، میں اور آپ ایمان والے صحابہ جو صدق کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اللہ کے رسول کی آل کے نوکر بن جائیں، وہ سارے صدیق ہیں. وہ سارے صدیق ہیں. یار قرآن پڑھیں. اللہ فرماتا ہے والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک ھم الصدیقون. وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لائے، اس کے رسولوں پر ایمان لائے، وہ سارے صدیق ہیں. اس کا مطلب ہے وہ سارے صحابہ جو مرتے دم تک مصطفیٰ کی آل کے تابعدار رہے، وہ سارے صدیق. ایمان والے سارے صدیق. لیکن پوری دنیا میں حضور کے بعد
जो सिद्दीक अकबर है उसका नाम अली इब्न अबी तालिब है। और यार मैं लड़ाई नहीं करता, मैं झगड़ा नहीं करता, लो जी ना लड़ाई ना झगड़ा। हमारे दोस्त अहबाब हजरत अबू बकर सिद्दीक को कहते हैं सिद्दीक अकबर, हजरत उमर बिन खत्ताब को कहते हैं फारूक आजम। मैं ना लड़ाई करता हूं ना झगड़ा करता हूं, मैं एक बात हाथ जोड़ के करता हूं कि यारो जिसको कुरान कहे सिद्दीक अकबर, जिसको मुस्तफा कहे सिद्दीक अकबर, जिसको सहाबा कहे सिद्दीक अकबर, उसको सिद्दीक अकबर कहने से तो तेरी जुबान पे छाले पड़ जाते हैं। और जिसे ना अल्लाह ने सिद्दीक अकबर कहा, ना अल्लाह के नबी ने कहा, ना किसी सहाबी ने कहा, उसे सिद्दीक अकबर कहने से तुझे कोई चीज नहीं रोकती। वो यारो जिसे अल्लाह कहे सिद्दीक अकबर, अल्लाह का रसूल कहे, मैं कहूं सिद्दीक अकबर, तो मौलवी कहे कि शिया अल्लाह कह रहा सिद्दीक अकबर। ये मैं चैलेंज कर रहा हूं, अली के सिवा दुनिया की किताबें छान मारो, ओए खंगाल डालो, सिद्दीक अकबर कोई नहीं मिलेगा। मैं इब्ने माजा देता हूं, इब्ने माजा हमारी अहले सुन्नत में जो 6 किताबें हैं जिनको कहते हैं सिहा सित्ता, सिहा सही की जमा है और सित्ता अरबी में कहते हैं 6 के अदद को, 6 सही किताबें जिनमें सही बुखारी है, सही मुस्लिम है, तिरमिजी है, अबू दाऊद है, नसाई है, इब्ने माजा है। अब इब्ने माजा देने लगा हूं, हदीस का नंबर है 120 और सऊदी अरब की दारुसलाम और रियाद की छपी हुई किताब दे रहा हूं। जागो यार, अभी लेके आओ, मेरे सामने खोल के दिखाता हूं। इसी तरह से अब्बा का जम्मे गफीर, बड़े से लेके छोटे तक, पहले से लेके आखिरी तक, सारे के सारे ऐसे नीचे बैठे, सारे से अब्बा। मौला अली अलैहिस्सलाम मिंबर पे जलवा फरोज हुए, मेरे मौला ने खुतबा दिया जो इब्ने माजा में, इसके अलावा भी है, इमाम अहमद बिन हंबल की मुस्नद में भी है। मैं इब्ने माजा दी सियासता दे रहा हूं, ऐसे मजमा। मौला अली अलैहिस्सलाम अपना तारफ पेश करवा रहे, अपना इंट्रोडक्शन करवा रहे कि मैं कौन अली हूं। अटेंशन करके लोगों, या युन्नास अना अब्दुल्लाह, और लोगों सुनो मैं अल्लाह का बंदा हूं। ये जुमला कह के मौला अली ने तौहीद की गवाही दी। अली अल्लाह का, अली अल्लाह का व अखू रसूल ही, और अल्लाह के रसूल का भाई हूं। अच्छा, दुनिया में सिर्फ अली है अलैहिस्सलाम जो अपना तारफ पेश करवाते थे, कहते थे मैं नबी का भाई हूं। इस पर मैं 100 हदीसें सुना सकता हूं, अली नबी भाई भाई। कुछ लोगों को इस बात पे भी तकलीफ है। अच्छा, जो कुरान और हदीस में दलाइल मिलते हैं ना, अली नबी भाई भाई, उसका तो पीर साहब को इनकार है, और जो भाई भाई बनते नहीं, दरिया के 2 किनारे हैं, ओए हक और बातिल को कहता है भाई भाई। ओए होए, तो अल्लाह अल्लाह का रसूल जिनको भाई भाई बना रहा है, उस पे आके उसको तकलीफ है, तो जो अली का नौकर भी बनने के हल नहीं उसे भाई बना रहा है। अब ऐसे मजमा, मैं अल्लाह का बंदा हूं, अल्लाह के रसूल का, और जुमला तो अगला सुनो यार, हजरत काला अली इब्न अबी तालिब व अना सिद्दीक अकबर ला यकूलुहा बादी इल्ला कज़्ज़ाब। ओए अली के सिद्दीक अकबर होने का मुनकरा, कानों की खिड़कियां खोल के सुनो, आंखों से हसद, बुग़्ज़, अनाब, कीना, अदावत के पर्दे हटा के सुनो। मेरे मौला फरमाते हैं पूरी कायनात में सबसे बड़ा सिद्दीक, सबसे बड़ा सच्चा मैं हूं, मैं सिद्दीक अकबर हूं। मेरे बाद कोई सिद्दीक अकबर का दावा करे, क्लेम करे, वो झूठा तो हो सकता है, सिद्दीक अकबर नहीं हो सकता। अली हक चैनल के मुअज़्ज़िज़ लोगों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर और उमर के बारे में अपनी क्या राय रखते हैं? अपनी राय का इजहार कमेंट्स बॉक्स में लाजमी कीजिए। बेशक अल्लाह और अल्लाह का रसूल और लहनत करने वाले अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखों और नाफरमानों पर लहनत करते हैं।